बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। नाज़रीन, दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। 580 साल बाद लगने जा रहा है चांद को ग्रहण। भारतीय सरकार ने किसानों के आगे टेक दिए घुटने। स्मोग ने किया हुआ है लाहौरियों के नाक में दम। सेनेट के इजलास में मजीद इशू पर भी बात होगी इसी बुलेटिन में। मैं हूं इस बुलेटिन के साथ ज़ौक अहमद और मैं हूं अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात कर लेते हैं बढ़ती आलूदगी की। लाहौर हाईकोर्ट ने स्मोक पर रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट्स पेश करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने 23 नवंबर को मेयर लाहौर और चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को तलब कर लिया। जुडिशल वाटर एंड एनवायरनमेंट कमीशन ने स्मोक के खात्मे के लिए सिफारिशात जमा करवा दी हैं। लाहौर में गैर ज़रूरी और आर्जी पार्किंग ख़त्म करने और शहर में रोज़ाना की बुनियाद पर एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन करने समेत दीगर सिफारिशात दे दी हैं। बढ़ती आलूदगी, लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक पर रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट्स पेश करने का हुक्म दिया है। लाहौर समेत पंजाब भर में स्मोक की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के मुताबिक लाहौर में आज सुबह फ़ज़ाई आलूदगी की शरह 394 रिकॉर्ड की गई है, जिसके बायस शहरियों की तरफ से आंखों में जलन और गले की खराश की शिकायत आम होती जा रही हैं। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे। लाहौर से हमारे नुमाइंदे खावर मुगल हमारे साथ मौजूद हैं। जी खावर, स्मोक के हवाले से अपडेट कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं, शहरियों को किन मुश्किलात का सामना है? बिल्कुल जी, स्मोक के वार लाहौर के शहरियों पर जारी हैं। गुज़श्ता कई रोज़ में कई बार जो है वो लाहौर शहर दुनिया में फ़िज़ाई तौर पर जो है वो आलूदा तरीन शहर करार दिया गया है। अगर आज की बात की जाए तो आज टाउनशिप के इलाके में सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स 394 रिकॉर्ड की गई, जबकि दूसरे नंबर पर टाउन हॉल के इलाके में 231 एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह गुज़श्ता रोज़ जो है वो स्मोक के मामले पर हाई कोर्ट में समाअत हुई, जिस पर हाई कोर्ट ने अहकामात जारी किए कि जिन इलाकों में स्मोक की शरह ज़्यादा है, ख़ास तौर पर निजी इदारे जो हैं वो 50% हाज़िरी के साथ जो है वो दफातर में आए, जबकि दीगर 50% अमला है वो घरों से बैठ कर काम करे। और लाहौर हाई कोर्ट ने यह भी अहकामात जारी किए हैं कि सरकारी इदारे भी इस तजवीज़ पर गौर करें और कोशिश करें कि 50% अमला जो है वो दफातर में बुलाया जाए। इस टीबी माहिरीन का कहना है कि स्मोक से बचने के लिए शहरी जो हैं वो मास्क का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, चूँकि स्मोक जो है मुख्तलिफ बीमारियां जन्म ले रही हैं। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और दीगर बीमारियां जो हैं वो स्मोक से जन्म ले रही हैं। इस वजह से जो है वो तिब्बी माहिरीन का ये भी कहना है कि शहरी कोशिश करें कि गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें ताकि स्मोक के वार से बचा जा सके। जी शुक्रिया आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। दूसरी जानिब सेनेटर शहरी रहमान का कहना है सर्दी अरूज पर आई नहीं और गैस लोड शेडिंग शुरू हो गई। नए पाकिस्तान में गैस भी दवाई की तरह दिन में 3 बार मिलेगी। बिल बुलडोज करके समझते हैं सब बहरान खत्म कर दिए। आवाम का बड़ा मसला महंगाई और बेरोजगारी है, ईवीएम नहीं। रिलीफ पैकेज आवाम को मिला या इत्तेहादियों और नाराज अरकान को चला गया? ये सवाल भी अपने ट्वीट के जरिए सेनेटर शहरी रहमान ने पूछा है। उन्होंने कहा कि बिल बुलडोज करके ये समझते हैं कि सब बहरान खत्म कर दिए हैं। और एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत हुई। अदालत ने शरीक मुलजिम फजल दाद के इंतकाल की रिपोर्ट तलब कर ली। हमजा शहबाज ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इमरान खान ईवीएम का सहारा दोबारा इक़्तिदार में आना चाहते हैं। इस हवाले से हमें रिपोर्ट कर रहे हैं लाहौर से शकील सईद। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़्यादा सासाजात केस की समाअत अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली लाहौर की एहतसाब अदालत में पेश हुए, जबकि शहबाज शरीफ की हाजिरी माफी की दरख्वास्त मंजूर की गई। दौरान समाअत शहबाज शरीफ के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इस केस में टीटी स्कैंडल के मुलजिम फजल दाद अब्बासी इंतकाल कर चुके हैं, जिस पर अदालत ने तफ्तीशी से आइंदा समाअत पर फजल दाद अब्बासी के इंतकाल की रिपोर्ट तलब कर ली। मीडिया से गुफ्तगू में हमजा शहबाज का कहना था कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में बिल्स को बिलडोज किया गया। ईवीएम का कानून पास करा दो। 17 नवंबर पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक स्याह दिन के नाम से याद किया जाएगा। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली ने कहा कि पूरी दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम नाकाम हो चुका है। इमरान खान आइंदा इंतखाबात में ईवीएम का सहारा लेकर दोबारा आना चाहता है। ईवीएम भी पूरी दुनिया में रिजेक्टेड है, तो रिजेक्टेड और सिलेक्टेड जो है, एक रिजेक्टेड चीज को जो है वो कौम के सामने इसलिए पेश कर रहा है कि वो आम इंतखाबात जब भी होंगे वो ईवीएम के पीछे छुपना चाहता है। अदालत ने केस पर मजीद कार्रवाई 26 नवंबर तक मुलतवी कर दी। इस मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। कैमरामैन ताहिर खोखर और साथी रिपोर्टर खावर मुगल के साथ शकील सईद, 92 न्यूज़ लाहौर।
اور ادھر وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی کا کہنا ہے کہ مشترکہ اجلاس میں بل منظور کروا کر عوام کو دھوکہ دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے اتحادیوں نے کلبھوشن کو NRO دینے کی حمایت کی۔ وفاق نے بغیر مشاورت 12 DIG صوبے سے نکال دیے۔ آئین کی پاسداری اور لوگوں کا تحفظ کریں گے، لڑنا پڑا تو وفاقی حکومت سے لڑیں گے۔ جوائنٹ سیشن میں وفاقی حکومت نے درجنوں قوانین منظور کروائے، بلڈوز کیے اور دھوکہ دیا پاکستان کے عوام کو۔ پی ٹی آئی نے، MQM نے، GDA نے اور ان کے جو اتحادی ہیں انہوں نے کلبھوشن کو NRO دینے کی بھی حمایت کی۔ اس پولیس کو جو صوبائی حکومت کے انڈر میں کام کرتی ہے، 22 میں سے 12 DIGs بغیر مشاورت کے صوبہ سندھ سے نکال دیے گئے۔ جو ہم نے آئین کا حلف اٹھایا ہوا ہے ہم اس کی پاسداری کریں گے۔ حکومت کا اپنا ایک رول ہے، وہ سندھ کے لوگوں کا، سندھ کی حکومت کا مائی باپ نہیں ہے۔ سینسس جس کے ذریعے صوبہ سندھ کی آبادی کو کم بتایا گیا، متنازعہ سینسس کے خلاف صوبہ سندھ کا جو مقدمہ جوائنٹ پارلیمنٹ میں تھا اس کو انہوں نے مسترد کیا۔ براہ راست آپ کو لے چلیں گے، سینٹ کا اجلاس جاری ہے۔ وفاقی وزیر برائے قانون فاروق نسیم اظہار خیال کر رہے ہیں۔ پرسن اسپیسیفک وہ تھا جب جنرل ضیاء نے کانسٹیٹیوشن میں لکھا تھا اپنا نام، اس طرح کی چیزیں پرسن اسپیسیفک ہوتی ہیں۔ یہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہے اور عدالت اور قانون اس کو پرسن اسپیسیفک اس لیے نہیں مانتے، یہ فار آل ٹائمز ٹو کم ہے، ہر ایک کے لیے ہے، کسی ایک شخص کے لیے نہیں۔ اس میں سے ارجنسی دیر از اے لاٹ آف ارجنسی انوالوڈ۔ آپ اس کو پلیز کنسیڈر کریں، ہاؤس سے پوچھیں پلیز۔ جی بتائیں جی، کمیٹی میں بھیجنا ہے؟ تشریف رکھیں جی، ہاؤس کی سینس لے رہا ہوں جی، کمیٹی میں بھیجنا ہے؟ آپ لوگ خاموش، بھئی میرے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، بات کا میں نے آپ کی سننی ہے، آپ بتائیں جی۔ جی میں نہیں ڈر رہا ہوں، ان سے کہیں نا جی، مجھے نہ کہیں جی۔ Let me put it in the house. چلو جی، it has been moved that the bill further to amend the Higher Education Commission Ordinance 2002, the Higher Education Commission Amendment Bill 2021 as passed by the National Assembly be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. It's very difficult. Let me put it again. Those who are in favor of the motion may say aye. علی محمد خان آپ کا کوئی ووٹ نہیں ہے، دھیان سے بیٹھیں جی۔ Those who are against the motion may say no. جی کاؤنٹ کریں، چلیں جی، جو اس کے حق میں ہیں وہ کھڑے ہو جائیں جی، کاؤنٹ کریں جی۔ سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے، آگے بڑھیں گے، آپ کو آگاہ کریں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری سے ویٹیکن سٹی کے سفیر کرسٹوف اولکاسس نے ملاقات کی ہے۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ ٹیکنالوجی کے دور میں بیانیے کی جنگ نے ہتھیاروں کی جگہ لے لی ہے۔ پاکستان اور ویٹیکن سٹی نفرت انگیز مواد کے خاتمے کے لیے مل کر کام کر سکتے ہیں۔ کچھ ممالک مخالفین کو بدنام کرنے کے لیے میڈیا کو بطور آلہ استعمال کرتے ہیں۔ پروپیگنڈے کا مقابلہ کرنا پوری دنیا کے لیے بڑا چیلنج ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں غریب لوگوں کے لیے گھر بنانا بہت مشکل ہے۔ غریب لوگوں کی وجہ سے تعمیراتی شعبے کو ٹیکس چھوٹ دی ہے۔ 1 لاکھ گھر تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آپ بھی جانیے۔ جو عام تنخواہ دار طبقہ ہے، جو غریب لوگ ہیں، ان کے لیے بہت مشکل ہے اپنا گھر بنانا۔ 90% ٹیکسز یہ کم آمدنوں کے لیے ہم نے کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے چھوٹ دے دی۔ ٹوٹل جو ہم کنسٹرکشن اس وقت گھر بن رہے ہیں وہ 1 لاکھ یونٹس ہیں، اور 1 لاکھ میں سے جو بینکوں کے پاس اپلیکیشنز آئے ہوئے ہیں وہ 226 ارب روپے کے اپلیکیشن ہیں۔ ان میں سے 90 ارب کے اپلیکیشنز اپروو ہو چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی آج نوشہرہ کے علاقے مانکی شریف میں پنڈال سجائے گی۔ جلسے کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ پارٹی رہنماؤں کے لیے اسٹیج تیار ہے۔
کارکنوں کے لیے کرسیاں بھی لگا دی گئی ہیں۔ جلسے سے پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور دیگر رہنما بھی شرکت کریں گے۔ اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے ناصر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناصر خان، جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، پاکستان پیپلز پارٹی آج نوشہرہ میں پنڈال سجا رہی ہے۔ نوشہرہ کے علاقے مانکی شریف میں جلسہ گاہ جو ہے اس میں تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہے۔ پنڈال میں کرسیاں بھی رکھ دی گئی ہے اور سٹیج بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ نوشہرہ جلسہ گاہ کے آس پاس جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈوں اور بینروں سے سجا دیا گیا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکزی قیادت جو ہے اس جلسے میں شرکت کریں گے۔ آج جو ہے نماز جمعہ کے بعد 3 بجے کا ٹائم دیا گیا ہے کہ یہ جلسہ شروع ہوگا اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، سابق وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی سمیت پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکزی قیادت جو ہے اس میں شرکت کریں گے اور یہ جلسہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے گڑھ مانکی شریف میں جو کہ وفاقی وزیر پرویز خٹک کا آبائی گاؤں ہے، یہاں پر اس کا انعقاد کیا گیا ہے اور اس جلسے میں پاکستان تحریک انصاف کے وفاقی وزیر پرویز خٹک کے بھائی لیاقت خٹک اور سابق تحصیل ناظم نوشہرہ احد خان خٹک اس میں باقاعدہ طور پر شرکت کریں گے۔ جی شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شرح سود بڑھے گی، کم ہوگی یا برقرار رہے گی، اعلان آج ہوگا۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ ماہرین نے معاشی اشاریوں کو دیکھتے ہوئے شرح سود میں 1% تک اضافے کا امکان ظاہر کر دیا ہے۔ کراچی سے شراز احمد اسی سب پر رپورٹ کریں گے۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کی سربراہی میں ممبر پالیسی کمیٹی آج شرح سود کا فیصلہ کرے گی، جس میں آئندہ 2 ماہ کے لیے شرح سود کا تعین کیا جائے گا۔ اس وقت شرح سود 7.25% برقرار ہے۔ معاشی ماہرین نے شرح سود میں 100 بیس پوائنٹس اضافے کا امکان ظاہر کر دیا۔ ہماری ایکسپیکٹیشن 100 بپس انکریز کی ہے اور اس سے پہلے ایک امپورٹنٹ ڈیسیجن اسٹیٹ بینک پہلے لے چکا ہے جس میں کہ انہوں نے کیش ریزرو ریکوائرمنٹ کو انکریز کیا تھا بائی 1% اور اس میں بھی مانیٹری ٹائٹننگ کا ہی آسپیکٹ تھا اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایک 100 بپس کا انکریز کافی ساری جو مارکیٹ کی جو اینٹیسپیشنز ہیں ان کو انکارپوریٹ کر رہا ہوگا، تو وی بلیو کہ 100 بپس از گوئنگ ٹو بی مور دین انف۔ 2 ماہ قبل مانیٹری پالیسی کمیٹی نے 25 بیس پوائنٹ کا اضافہ کیا تھا۔ کورونا اور لاک ڈاؤن میں شرح سود 13.5% سے کم ہو کر 7% کر دیا گیا تھا۔ کئی بار شرح سود میں کمی کے بعد مسلسل 4 بار شرح سود 7% برقرار رکھی گئی تھی، لیکن آج اس میں اضافے کا امکان ہے۔ شرح سود کا اعلان آج پریس ریلیز کے ذریعے کیا جائے گا۔ کیمرہ مین عمار خان کے ساتھ شراز احمد، 92 نیوز کراچی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری اسجد گھرال کی برطانیہ آمد۔ چودھری احسن گھرال اور چودھری عبدالرحمان سجاد نے وفد کے ہمراہ ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ کمیونٹی رہنماؤں نے پھولوں کے ہار اور پگڑی پہنائی۔ جسٹس چودھری اسجد گھرال کہتے ہیں نجی دورے میں وکلاء سے ملاقات اور پاکستانی رول آف لا پر بات ہوگی۔ مزید تفصیلات وسیم کاظمی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری اسجد گھرال پاکستان سے برطانیہ پہنچ گئے۔ جسٹس اسجد گھرال نجی دورے پر لندن ہیتھرو ایئرپورٹ پر پہنچے تو انہیں خوش آمدید کہنے کے لیے معروف کمیونٹی رہنما چودھری احسن گھرال نے ساتھیوں سمیت ان کا بھرپور استقبال کیا۔ اس موقع پر ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جسٹس اسجد گھرال کا کہنا تھا کہ انہیں دوستوں کے پرتپاک استقبال پر بے حد خوشی ہوئی ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی ملکی معاملات میں گہری دلچسپی لیتے ہیں اور پاکستان سے آنے والے مہمانوں کو انتہائی عزت و احترام دیتے ہیں۔ پاکستانیوں کی ملکی معاملات میں دلچسپی اور وطن کے لیے فکر قابل فخر بات ہے۔ یہ پاکستان میں آپ لوگوں کی محبت ہے جی، آپ لوگوں کا پیار ہے، آپ یقین کریں کہیں بھی جائیں نا تو یہ پاکستان کا پیار جھلکتا ہے اور خاص طور پر جب ملک سے باہر ہوتے ہیں تو پھر اس سے زیادہ اہمیت نظر آتی ہے اور وہ پاکستانی جو ملک سے باہر ہیں وہ پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، پاکستانیوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، تو یہ ان کا بڑا پن ہے، تو میں ان کا سلوٹ کرتا ہوں، ان کو عزت کرتا ہوں۔ چودھری احسن گھرال کے ہمراہ معزز مہمان کے استقبال کے لیے آنے والوں میں سابق میئر ریڈنگ چودھری ریاض، سیاسی و سماجی رہنما میاں سلیم، چودھری وسیم، چودھری عمران احسان، چودھری عبدالرحمان سجاد، اسلم ڈوگر، اوورسیز پاکستانی ویلفیئر کونسل کے عابد حسین اور دیگر شخصیات شامل تھیں، جنہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے معزز مہمان کو برطانیہ آمد پر خوش آمدید کہا۔ میں چودھری اسجد گھرال صاحب جو کہ جسٹس ہیں انہیں یو کے آمد پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور بڑی خوشی ہوئی ہے کہ وہ اب آئے تو وہ اپنے نجی دورے پہ ہیں لیکن انہوں نے کہیں خطاب بھی کرنا ہے جو رول آف لا کے مطابق، تو ہمارے پاکستان کے لا پہ بھی روشنی ڈالیں گے۔ We welcome him. He is a typical professional judge, very committed to his profession. I'm sure he will enjoy his stay because he is on a personal visit. Honorable judge ہیں تو ہمارے تو فیملی کی طرح ہیں، ان کا یہ نجی دورہ ہے تو obviously پالیٹکس سے باہر ہے تو ان کو ویلکم کرنے آئے ہیں کیونکہ وہ فیملی بھی ہیں۔ جسٹس اسجد گھرال 2 ہفتے برطانیہ میں قیام کے دوران وکلا تنظیموں سے خطاب بھی کریں گے اور پاکستان میں رول آف لا پر لیکچر بھی دیں گے۔ وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن۔
معروف ریئل اسٹیٹ کمپنی نے لندن آفس میں میڈیا کو لاہور میں جاری رہائشی پروجیکٹ کے حوالے سے خصوصی بریفنگ دی۔ سی ای او رائزونک ہائٹس عاشر قریشی کا کہنا تھا شاندار رہائشی منصوبے کے لیے ایل ڈی اے سمیت 16 محکموں سے این او سی حاصل کرنے والی عمارت 18 ماہ میں مکمل کر لی جائے گی۔ عمارت بہترین اور جدید سہولیات سے مزین ہوگی۔ مزید تفصیلات بیورو چیف یو کے غلام حسین ایوان کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ وسطی لندن میں قائم ریئل اسٹیٹ کمپنی کے دفتر میں ایک پریس بریفنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں مقامی صحافیوں کو رائزونک ہائٹس نامی منصوبے کے حوالے سے تفصیلات بتائی گئیں۔ اس موقع پر سی ای او رائزونک ہائٹس عاشر قریشی، مینیجنگ ڈائریکٹر احمد میاں اور پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد پرویز نوید موجود تھے، جنہوں نے رہائشی پروجیکٹ کے حوالے سے صحافیوں کو تمام تفصیلات سے آگاہ کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سی ای او رائزونک ہائٹس عاشر قریشی کا کہنا تھا لاہور میں اپارٹمنٹ کا رجحان بڑھ رہا ہے اور اوورسیز پاکستانیز کو ریڈی ٹو لیونگ لگژری رہائش دینے کے لیے یہ ایک بہترین منصوبہ ہے، جس نے ایل ڈی اے سمیت 16 متعلقہ اداروں سے این او سی حاصل کر لیے ہیں۔ رائزونک ہائٹس جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان خاص طور پہ لاہور میں اس وقت اپارٹمنٹس کی سیلز جو ہے وہ بہت زیادہ پذیرائی مل رہی ہے اوورسیز کمیونٹی میں، اور انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ اس لاہور میں آپ کو اس وقت 13,000 سے لے کے اور 26,000 پر اسکوائر فٹ تک بھی آپ کو اپارٹمنٹس کی بلڈنگز اپارٹمنٹس مل رہے ہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر رائزونک ہائٹس احمد میاں کا کہنا تھا کہ ہماری رہائشی عمارت کی لوکیشن آئیڈیل ہے، کیونکہ ہم نے پروجیکٹ کی لوکیشن پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا۔ ہم نے ہمیشہ سے لوکیشن پہ کمپرومائز نہیں کیا، ہمیشہ سے ہمارا ایم رہا ہے کہ لوکیشن اس طرح کی ہونی چاہیے جس پہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہو اوورسیز کمیونٹی کے لیے، اور یہ سارے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے، واسا سے، ٹیپا سے، ایل ڈی اے سے، ہر جگہ سے یہ اپرووڈ ہے۔ وی آر آلریڈی آن سیکنڈ فلور اینڈ پوزیشن انشاءاللہ ود ان 18 منتھس اوورسیز سب کو مل جائے گا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد پرویز نوید کا کہنا تھا کہ رائزونک ہائٹس انجینئرنگ کے تمام معیارات پر پورا اترنے والا پروجیکٹ ہے۔ پروجیکٹ سٹارٹ ہے رائٹ فرام سائل انویسٹیگیشن ٹو سپر اسٹرکچر، اس کی ساری سپرویژن میں نے کی ہے، یو ای ٹی کے پروفیسر ہیں ان سے یہ اسٹرکچر ڈیزائننگ ہوئی ہے، انوائرمنٹل اپروول اس کی لی ہے، سائل انویسٹیگیشن کی ہے، 7.6 ریکٹر اسکیل ارتھکوئک پہ جو لاہور میں پنجاب کا ایک ریکارڈ ہے اس پہ یہ ڈیزائننگ ہے، رین کا فیکٹر کاؤنٹ ہے، ونڈ افیکٹ کاؤنٹ ہے، اور 4000 PSI کی کنکریٹ پہ یہ رافٹ فاؤنڈیشن ڈیزائن ہے، 5000 PSI پہ سپر اسٹرکچر ڈیزائن ہے۔ رائزونک ہائٹس انتظامیہ کے مطابق عمارت کی تعمیر 18 ماہ میں مکمل کر لی جائے گی۔ غلام حسین ایوان، بیورو چیف، 92 نیوز، یو کے۔ برمنگھم کے مقامی ہال میں اے سی پی کرکٹ لیگ کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات ہوئی، جس میں کرکٹ میچز میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں اور ٹیمز میں ٹرافیاں اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ کرکٹ سیشن میں 46 ٹیموں نے حصہ لیا، جن میں اکثریت پاکستانی نژاد کھلاڑیوں کی تھی۔ اس موقع پر برٹش پاکستانی کرکٹر عظیم رفیق کی جرأت کو خراج تحسین پیش کیا گیا، جنہوں نے کرکٹ کے اندر نسل پرستی کی نشاندہی کر کے برطانیہ میں ہلچل مچا دی ہے۔ برمنگھم سے رپورٹ کریں گے عابد قاسمی۔ برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگھم میں پاکستانیوں کی بڑی تعداد آباد ہے۔ یہاں مڈ لینڈز میں سارا سال مختلف کرکٹ کلبوں کے درمیان کرکٹ ٹورنامنٹ منعقد ہوتے رہتے ہیں۔ مختلف کاروباری اداروں اور تنظیموں نے اپنی اپنی ٹیمیں بنا رکھی ہیں، جن میں اکثریت پاکستانی نوجوانوں کی شامل ہے۔ برمنگھم میں کرکٹ کے میدان سجانے میں اے سی پی کرکٹ لیگ ہمیشہ پیش رہتی ہے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی تمام ٹیموں کی حوصلہ افزائی کے لیے اور نوجوانوں کو ان سرگرمیوں میں مزید دلچسپی پیدا کرنے کی غرض سے تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ برمنگھم کے مقامی ہال میں ہونے والی تقریب میں بڑی تعداد میں نوجوان کرکٹرز نے شرکت کی، جبکہ ڈپٹی لارڈ میئر آف برمنگھم چودھری محمد عظیم نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے نہ صرف نوجوانوں میں انعامات تقسیم کیے بلکہ ان کی بھرپور حوصلہ افزائی بھی کی۔ اس موقع پر کرکٹ لیگ کے چیئرمین محمد شفیق، ظہور احمد، ڈپٹی لارڈ میئر چودھری عظیم، کونسلر ماجد محمود اور دیگر کرکٹرز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کورونا لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد یہ پہلا موقع ہے کہ ہم نے اتنی بڑی تعداد میں تمام ٹیموں کو ایک چھت کے نیچے جمع کر کے ان کو ٹرافیاں دی ہیں اور کھلاڑیوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی ہے تاکہ کرکٹ میں ان کی دلچسپی میں اضافہ ہو سکے۔ For everybody, but mainly for the Asian youth, to get themselves one fit and secondly into sports. As you can see, we've got ex-professionals playing in our league. We've got very, very good standard of cricketers playing, and we want to encourage our youth to come and join us and play. We've got 56 teams. That's 7 divisions of 8 that we play, and you've seen all the trophies that we give out. We started about 15 years ago with one division,
and with Allah's blessing, we are now at 6 divisions, 8 teams per division in the Sunday League, and similar numbers teams are participating midweek in the 30-over league. We also have a T20 Cup and Shield. What it does is, for a considerable time, it actually provides people with time to exercise, focus on themselves, health and well-being. We're also trying to encourage young people to come forward, stay away from all the negative stuff and participate in positive activities. Yorkshire's already been found to be institutionally racist. We believe that a lot of the counties, they're going through the same process, and all of our Asian young lads, they've been held back, and a lot of them are giving up on cricket because they know that they won't be allowed to go any further than what these people allow them to go. یہ ہمارے ینگ لوگ جو ہیں انشاءاللہ تعالی بہت اچھی ترقی کریں گے اور انہوں نے بہت ہی اچھا پارٹ پلے کیا ہے. میرا خیال 2003 سے یہ کام کر رہے ہیں. پہلے لوکل لیگ ہوتی تھی, اب سارے ایک ہی انہوں نے امبریلا بنا لیا. For ACP league, which my friend and my cousin runs it, and it's a award ceremony. Young people from the streets, they have an opportunity to come and play cricket in this league. بہت ہی امپریسو ماشاء اللہ کاؤنسلر ظہور صاحب نے اور شفیق نے جو امپلائز کیا ہے, اور اسپیشلی ینگسٹرز کو. یہ تو ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ اتنی بڑی ایونٹ اس چھوٹے سے وال میں کیا, اور اسپیشلی اتنا امپریسو ہوں کہ جو بچے ہیں نا چھوٹے, یا 11 ایئر اولڈ بچہ بھی ہے تھا میں دیکھیے. سو آئی ایم ویری ویری impressed by the function that they delivered. ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ, ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਨਾਲ ਕ੍ਰਿਕਟ ਵੀ ਖੇਲਦਾ ਵਾ. ਆਪਣੇ ਏਸ਼ੀਆਈ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕ੍ਰਿਕਟ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧ ਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. आज सबसे ज़्यादा खुशी हुई है जी अपने पाकिस्तानी और पंजाबी भाइयों को देख के. यहाँ पे ये क्रिकेट का एक सीजन था. इस मौके पर ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिकेटर अजीम रफ़ीक को भी खराज तहसीन पेश किया गया, जिन्होंने खुलकर बरतानवी क्रिकेट बोर्ड में नस्ल प्रस्ताना रवैये की निशानदही की. अजीम रफ़ीक के बयान का वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने फौरी नोटिस लिया है और यॉर्कशायर काउंटी को इस हवाले में फौरी कार्रवाई का हुक्म भी दिया है. ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिकेटर अजीम रफ़ीक ने गुज़श्ता दिनों इल्ज़ाम लगाया था कि बरतानवी क्रिकेट बोर्ड में उन्हें नस्ल प्रस्ताना रवैये का सामना है. अजीम रफ़ीक के इल्ज़ामात के बाद बरतानवी क्रिकेट बोर्ड को सख्त मज़म्मत का सामना करना पड़ रहा है, जबकि 1.6 मिलियन बरतानिया में मौजूद पाकिस्तानियों ने भी इस नस्ल प्रस्ताना रवैये की मजम्मत करते हुए हुकाम से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है. आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम. लंदन के इलाके ल्यूटन में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने वोट का हक मिलने पर खुशी का इजहार किया है. हुकूमत को इस शानदार इक़दाम पर मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद ज़ाहिर की है कि वो पाकिस्तानी सियासत में इसके मुस्बत असरात मुरतब होंगे. 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का मज़ीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं. पाकिस्तान की पार्लियामेंट में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनको वोट का हक देने की जो करारदाद पास हुई है, उसके लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी सारे खुश हैं. और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का दरीना मुतालबा था कि उनकी पाकिस्तान के साथ जो मोहब्बत है और पाकिस्तान के साथ उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है उसमें उनको ये जो वोट का हक है वो भी दिया जाए. बिल ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट देने का हक देने का बिल था. मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को और PTI की क़यादत को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में एक अपना वादा मैनिफेस्टो में जो मौजूद था कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देंगे, आज वो वादा पूरा किया. मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह मज़ीद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए आसानियाँ पैदा होंगी. ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमेशा से ये मुतालबा करते आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान का जो इलेक्शन होता है उसमें कंट्रीब्यूट करें, उनकी बात सुनी जाए, उनका भी वोट उसमें शामिल हो. तो मेरे ख्याल में ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छा हुआ, चूँकि पाकिस्तान में उनके प्लाटों पे कब्ज़े हो जाते, ज़मीनों पे कब्ज़े होते थे, और जब कोई मसले मसाइल वहाँ पे पैदा होते थे तो चूँकि हमारा वहाँ पे वोट है नहीं, हमें परदेसी के तौर पर, फॉरनर के तौर पर डील किया जाता था. अब ये होगा कि कम से कम जिस नुमाइंदे को ओवरसीज़ पाकिस्तानी वोट देंगे उनसे वो पूछ सकते हैं कि हमने आपको सपोर्ट किया था, हमने आपको वोट दिया था, हम आपको वोट देंगे या नहीं देंगे. तो ये एक तरीका कार हो गया है डायरेक्ट इलेक्शन के ऊपर इन्फ्लुएंस होने का. इमरान खान बहुत अच्छा बंदा है यार, नाइस बंदा है, और इमरान खान को हम सपोर्ट करते हैं. और इसने जो किया था ना वो बहुत अच्छे किया है. जो बिल पास हुआ है पार्लियामेंट में वो बहुत अच्छा किया है, और सब पाकिस्तानियों को अपना हक मिल गया. जो बिल पास हुआ है वो हकीकी मायनों में ओवरसीज़ की तर्जमानी हुई है. जो पाकिस्तानी इस टाइम पाकिस्तान से बाहर हैं वो आज दिल्ली सपोर्ट आइंदा के इलेक्शनों में करेंगे इमरान खान को.
ओवरसीज़ की बात सुनी जाएगी, मनाई जाएगी। पाकिस्तान की असम्बली में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के हक़ के लिए जो बिल पास किया गया है उसमें खासी तादाद में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बहुत खुश हैं, इस इक़दाम को अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि ये 1.9 मिलियन ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो मुख्तलिफ़ ममालिक में रहते हैं और अपने रोज़गार के सिलसिले में लोग बाहर आए थे और जिसका रिटर्न जो है वो $30 बिलियन तक पाकिस्तान को देते हैं, और इसको अप्रिसिएशन के लिए जो गवर्नमेंट पाकिस्तान ने किया है उसको हम समझते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है ये अच्छा इक़दाम है। सबसे पहले तो मैं हुकूमत पाकिस्तान का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो पाकिस्तान की मैशियत में एक कलीदी किरदार अदा करते हैं, और उनका ये देरीना मुतालबा जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का देरीना मुतालबा जो वोट की शक्ल में जो मंजूर हुआ है और हम वोट कास्ट कर सकें, ये मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत का बहुत बड़ा इक़दाम है और इसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलने पर स्कॉटलैंड में रहने वाले स्कॉटिश पाकिस्तानियों में खुशी की लहर दौड़ गई। कौमी असम्बली में पास किए जाने वाले बिल के हवाले से PTI स्कॉटलैंड के अहदेदारान अंस राना, आसिम खान, अदीम अहमद ने ग्लासगो में 92 के नुमाइंदे शाहिद मीर से खुसूसी बातचीत की है। आइए आपको दिखाते हैं। कौमी असम्बली में ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो वोट का हक मिला है और इलेक्शन लड़ने का हक मिला है, इस सिलसिले में ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत ज्यादा खुश हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं PTI वेस्ट ऑफ स्कॉटलैंड के मुंतखब अहदेदारान। हम इनसे बात करते हैं कि इनको कितनी खुशी है और कितना फायदा होगा PTI को और ओवरसीज पाकिस्तानी को इस बिल जो बिल पास हुए उनका। जी आसिफ खान साहब, आप बताएं कि आज जो बिल पास हुआ है PTI इस पे कितना खुश है और आपके क्या जज्बात हैं? जी, आज मैं और अपनी पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूं। जो हमारे बहन भाई ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो दूसरे मुल्कों में रह रहे हैं, आज उनको जो वोटिंग का हक मिला है वो एक पाकिस्तानी दौर में एक सुनहरा दौर है। और जो खुशकिस्मती से PTI के हाथ हुआ है, ये सिर्फ PTI के लिए नहीं है, ये सब जमातों के लिए है। लोग ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ PTI के लिए है, ये सब पाकिस्तानियों के लिए है। बेशक वो जिस जमात से भी दादा रखता है, लेकिन आज जो PTI ने जो अपना एक वादा था जो आवाम से किया था कि हम इनको ओवरसीज का राइट लेके देंगे, जो आज उनके लिए जो उनको PTI ने जो उनको लेके दिया है, इसके लिए मैं बहुत खुश हूं और हमारे लीडर को मैं आप दिल की गहराई से मुबारक पेश करता हूं। जी अदीम, आप क्या कहेंगे इस सवाल? जी, मैं अपने लीडर को सारी तस्दीक पर करता हूं कि उन्होंने आज पाकिस्तान के जो हमारे ओवरसीज सारे दो हर एक को आज वोट का हक अदा करने के लिए जो बिल मंजूर किया। मैं सब ओवरसीज दोस्त साथियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जी अनस राना साहब, आप सीनियर नायब सदर हैं मुंतखब PTI स्कॉटलैंड के, आप क्या कहेंगे इन बिल के हवाले से? जी, जैसे कि हमारे दोस्तों ने बताया, मगर 90 लाख पाकिस्तानी जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनको आज हक मिला है कि वो अपना लीडर पाकिस्तान में चुन सके, क्योंकि बड़े अरसे से हम हर हुकूमत कहते थे कि ये ओवरसीज पाकिस्तानी हमारी रीढ़ की हड्डी है, मगर असल मामलों में इमरान खान और PTI की गवर्नमेंट ने जो वादा किया था वो पूरा किया है। तो ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है और इंशाल्लाह अगले जनरल इलेक्शन में आप देखिएगा कि ये 90 लाख वोट इंशाल्लाह दे विल मेक अ डिफरेंस और आने वाले दिनों में बेहतरी की तरफ जाएंगे ओवरसीज और पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के अंदर है। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तानी और जो मुंतखब है PTI स्कॉटलैंड के अहदेदार, इनका यही कहना था कि 90 लाख ओवरसीज पाकिस्तानी दुनिया भर में जो रहते हैं ये आइंदा इलेक्शन में अहम किरदार अदा करेंगे। इसके साथ साथ इन्होंने वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान का भी शुक्रिया अदा किया जिन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों का जो दरीना जो मुतालबा था उसको पूरा किया। जी, सऊदी अरब में पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के अहदेदारान ने कहा है कि इलेक्शन इस्लाहात का बिल जमहूरियत और जमहूरी असूलों के मुनाफी है, जिसकी वजह से आइंदा इलेक्शन भी ना सिर्फ मुतनाज़ होगा बल्कि मज़ीद सियासी बहरान जन्म लेंगे। सऊदी दारुल-हुकूमत रियाज में पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के अहदेदारान की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का अहतमाम किया गया, जिसमें PYO सऊदी अरब के सदर एहतशाम जावेद, कोहली, जनरल सेक्रेटरी एजाज रहीम और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर PP अहदेदारान का कहना था कि इलेक्शन इस्लाहात का हल हुकूमत ने ज़ाती मुफाद के पेश नज़र पास करवाया है, जबकि मुल्क की दीगर सियासी जमातों की जानिब से इसकी मुखालफत की गई है। यही नहीं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। इसलिए जब तक तमाम सियासी जमातें इलेक्शन इस्लाहात पर यकजा नहीं हो जाती, तब तक इसको नाफिजुल अमल ना किया जाए, ताकि आइंदा इलेक्शन मुतनाज़ ना हो और नया सियासी बहरान जन्म ना ले। पाकिस्तान ने अमेरिका से ताल्लुकात मजबूत करने के लिए लॉबी फर्म की खिदमात हासिल कर ली। पाकिस्तान ने वाशिंगटन में अपने मफादात को बढ़ाने और बाहमी ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए लॉबी फर्म ब्राउनस्टाइन की खिदमात हासिल की हैं।
अमरीकी जरीदे के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान और ब्राउनस्टाइन हाइट फॉबर नामी फर्म के दरमियान एक मुआहदा तय पाया है, जिसके तहत लॉबी करने वाले माहिरीन की एक टीम पाकिस्तान और अमेरिका में अफ़गानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद के तनाजुर में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मजबूत करने पर काम करेगी। वाशिंगटन में पाकिस्तान के सफारतखाने की एक तर्जुमान ने इस बात की तस्दीक की है कि एम्बेसी ने पाक अमेरिका ताल्लुकात को मजबूत करने की कोशिशों में ब्राउनस्टेन फर्म की खिदमात हासिल करने का फ़ैसला किया है। पाकिस्तान ने इस कंपनी की खिदमात माहाना $1 लाख के एवज़ हासिल की हैं और ये रकम हर 3 माह बाद अदा की जाएगी। लॉबी करने वाले माहिरीन में साबिक सेनेटर मार्क बेगेज भी शामिल हैं। कंपनी की एक तर्जुमान ने कहा है कि पाकिस्तान अपने महलो वकूअ और ईरान और चीन के करीब होने की वजह से अमेरिका और यूरोप के ममालिक के लिए एक अहम मुल्क है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए, देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।